अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज। आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। वफाकी काबीना ने नए बजट की जो तजावीज़ थी उनकी मंजूरी दे दी है। वज़ीर अज़म का अहम इजलास अभी कुछ देर तक चलता रहा। अब बाकायदा बजट की मंजूरी के लिए बाकायदा सेशन स्टार्ट हो चुका है। अब नए बजट का जो हजम है वो 17,573 अरब रुपए है, और जिसमें सारे सूबों का भी जो है वो बजट एलोकेशन हो चुकी है उसमें। अब ये जो है वो वन बाय वन जो है वो इसका अप्रूवल हो जाएगा, मंजूरी होती जाएगी। जो बड़ी खुशखबरी है कुछ वो है सरकारी मुलाजमीन के लिए, जिनका दरीना मुतालबा है कि उनकी बुनियादी तनख्वाहें जो है वो वहीं रहती हैं, और उनमें जो है इनके जो डहाक अलाउंसेस होते हैं वो हमेशा इनसे ज़्यादती की जाती है, और वो डहाक अलाउंसेस जो है वो उनकी बुनियादी सैलरी में ऐड ना होने की वजह से उनकी सैलरी में कोई खातिर इजाफा नहीं होता। बल्कि जबकि दूसरी तरफ अगर एज कम्पेयर टू सैलरी को देखा जाए तो महंगाई की जो शरह है वो 15% होती है, जो इनकी सैलरी की जो शरह है वो 1.5% बनती है। अगर आप उसको बुनियादी सहूलियत और बहुत बुनियादी जो आप सैलरी देखेंगे उसमें, तो उस लिहाज से आज खुशखबरी जो है वो आने का इम्कान है, बल्कि अभी प्रूव हो जाएगा, जिसमें 30% एडहॉक अलाउंसेस को ऐड करके बल्कि इनमें बुनियादी सैलरीज में जो है वो जम करने की तजवीज़ जो है वो सुनने में आ रहा है, पेश की गई है, जिसको अभी कुछ देर में अप्रूवल भी मिल जाएगा। 6% तनख्वाहों में इजाफे का और 7% पेंशन में इजाफे का तनासब जो है वो रखा गया है, जो कि मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, नॉलेज के मुताबिक बताऊं तो बड़ा कम है, बहुत कम है। क्योंकि आपकी प्रायोरिटीज देखी जाए तो क्या है, गुर्बत की लकीर जो है वो कहते हैं ना एटलीस्ट वो 5 मिलियन से भी ज्यादा है, और जो मीडियोकर है वो तो बेचारे वैसे ही रुल गए, क्योंकि ना सबसे लोअर क्लास को कोई नुकसान होना है, ना सबसे अपर क्लास, हायर क्लास, जो लीड क्लास है उसको कोई फर्क पड़ता है तो वो मीडियोकर को पड़ता है, क्योंकि सारा बोझ जिस तरह पंजाब पे पड़ा हुआ है, केपी का, सिंध का, बलूचिस्तान का, बिजली चोरी का, टैक्सेस चोरी का, वो सारा हमने भुगतना होता है, वो सारा नजला हम पे गिरता है, सारा खमियाजा हमने भुगतना होता है। और होता ये है कि अब ये जो मामला इन्होंने रखा है, शरह नमूद जो है वो 4.2% रखी है, और जो महंगाई है वो 7.5% पे रोकने का जनाब इनका इरादा है। लेकिन आप खुद सोचें, एक बंदे की सैलरी, मिनिमम सैलरी वेजेस जो है वो आज तक उस पर इंप्लीमेंट नहीं हो सका, वो 37,000 वो कहाँ है आज, मुझे बताएं। वो एटलीस्ट 50,000 रुपीज होनी चाहिए एटलीस्ट। और रही बात बिजली की, तो जो सबसे ज्यादा हम पे बोझ पड़ता है वो पेट्रोल बम है और बिजली का है, क्योंकि आपकी सारी प्रोडक्शन जो है इन दो चीजों के ऊपर ही है। और रही बात जनाब आपको ये बताने की, बावत करवाने की, सरकारी मुलाजमीन की, जो बेचारा सारी जिंदगी हलाल कमाता है, रिश्वत खोर नहीं है, उसने सारी जिंदगी कमाया कि आपने उसको आज तक घर नहीं लेके दिया, वो अपनी बाइक नहीं खरीद सकता, और वो जितने पैसे कमाता है वो सारे कर्जे में निकल जाते हैं, और सारी उसकी सूद में गुजर जाते हैं। ये तो खुदारा इस चीज को पहले बजट में मद्देनजर रखें। दूसरी बात है कि आपने जो सरकारी मुलाजिम की तनख्वाहें हैं इसको पहले जम करें, बुनियादी सैलरीज में डॉक अलाउंसेस को फिक्स करें, साथ उनको जो सरकारी मुलाजिम जिनका कॉन्डक्ट ठीक हो, जिनकी परफॉर्मेंस ठीक हो, उनको घर दें उनके रिटायरमेंट पे। और ये जो IMF के आगे घुटने टेके हुए ना, खुदारा इससे बाहर निकल आए। लोग बेचारे पागल हो पड़े, मैं तो सरकारी मुलाजिम नहीं हूँ, ना मेरा बाप सरकारी मुलाजिम है, मैं तो सबके लिए कह रहा हूँ जिन बेचारों की परफॉर्मेंस है सारी जिंदगी के लिए उनके ऊपर अजाब है, उनके माँ बाप बच्चे कुछ नहीं कर पाते, माँ बाप वैसे मर जाते हैं, बच्चे भी बेचारे वैसे ही बिलक बिलक के पैसों की गुर्बत पे ही हमेशा रहते हैं। तो खुदारा वो चीजें करें जो बनती हैं, और खुदारा हमारा भी कुछ सोचें। प्राइवेट मुलाजमीन जो है वो उनकी भी सैलरी स्लैब्स को बदलें, उनका भी बड़ा घर को पड़ा है, उनको भी ऊपर भी आपने टैक्सों का भार लगाया हुआ है, क्योंकि बाकी कोई देना दे सैलरी टैक्स जो है ना, वो सिर्फ जो वेजेस वो सैलरी लेते हैं उन बेचारों की तो कमबख्ती है। खैर, एडहॉक अलाउंसेस को वो पहले जम करें और पेंशन भी बढ़ाएं, और ये जो आपने IMF के घुटने टेकते हुए जो उनके इकदाम आपने किए हैं, जो मुतालबात माने हैं कि इनके सारे टैक्स लगा दिए बेचारों का, जिनकी पेंशन बननी थी 1 करोड़ रुपया मिसाल है, वो अब बननी है 40 लाख रुपया, तो वो भी जुल्म आप वापस लें, आपको शर्म आनी चाहिए। अब गुर्बत बढ़ती जा रही है, प्रॉपर्टी टैक्स भी बढ़ता जा रहा है, हर तरह का टैक्स, बिल में ना 1000 किस्म के टैक्स हैं। इससे बिल से याद आया कि खुदारा शर्म करें, कोई होश के नाखुन लें। बिजली के बिल में ये जो 150 पे कुछ है, 50 पे कुछ है यूनिट्स पे, 200 पे कुछ है, 201 पे कुछ है, और इसको तो कम से कम रिवाइज कर दें, 201 यूनिट हो या 501 हो या 1000 यूनिट हो, एक प्राइस फिक्स कर दें, एक प्राइस फिक्स कर दें, खुदारा उसको फिक्स कर दें, ताकि वो जो बिल आए ना वो एक ही है। 40 रुपए रख लें, 45 रख लें, 30 रुपए रख लें, 32 रुपए रख लें, 35 रुपए रख लें, एक प्राइस यूनिट रख लें, ताकि हम उसी पे दें। ये जो 400 किस्म के टैक्स, पता नहीं दुनिया ने भी कभी ऐसे टैक्स जो है ना वो सुने नहीं होंगे जितने जनाब हमारे टैक्स जो है ना वो नाफिज अमल है। दूसरी तरफ जनाब बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो ऑल पार्लियामेंट्री ग्रुप पाकिस्तान बरतानिया में उनसे मुलाकात हुई है। उन्होंने भारतीय दहशतगर्दी, भारतीय जारियत, उसका जो है ना वो जितनी भी दहशतगर्दी उसकी बंदी ठोक के रखी हुई है, और ये बड़ी बेहतरीन इकदाम है कि जो इनको चेयर कर रहे हैं बिलावल भुट्टो, ये जो वफद गया हुआ 11 रुकनी,
بہترین کام کر رہا ہے اور ہر جگہ پہ اجاگر کر رہا ہے, شعور دے رہا ہے, اور ہر جگہ بھارتی جاری ہے درندگی بربریت کو دنیا میں جو ہے وہ ایکسپوز کر رہا ہے کہ کس طرح بھارت نے بھارتی جارحیت کی وجہ سے پورے خطے میں امن کا ایشو ہوا, اور پورے خطے میں ایٹمی جنگ کا جو ہے وہ خطرہ بڑھ چکا ہے, اور اس کی جو پانی بندش کی جو دھمکیاں ہیں, گیدڑ بھبکیاں ہیں, یہ جنگ کے مترادف ہے, اور ہم جنگ پہلے ہی جیت چکے ہیں اور پھر بھی امن کے خواہاں ہیں. اور پہلے رافیل کو جو ہے چڑیوں کی طرح مار کے باہر پھینکا ہے. یہ ہمارے مزار جو ہے نا, یہ ہمارے مزار بنانا چاہتے تھے, ہم نے ان کو مزارہ بنا دیا. یہ مزارے بنے وہیں پھرتے تھے, یہ ہمیں جو ہے نا وہ دھول چٹانے کی بات کرتے تھے, ہم نے ان کو منہ توڑ جواب دیا, دانت کھٹے کیے ہیں اور ان کو ان کی موت مارا. اب لفظ تو آپ سمجھ گئے ہوں گے ان کی موت جو ہے وہ کیا ہے. طاقت کے نشے میں چور تھا, سارا غرور خاک میں مل گیا ہے, اور یہ جو اپنے آپ کو یہ چودھری بنا پھرتا ہے اس خطے کا, ایشیا کا, ان کو بھی سمجھ آ گیا کہ پاکستان سے پنگا لینا کتنا مہنگا ہے, اور مہنگا پڑ گیا ہے, اور 6 جہاز جو ہیں وہ گر چکے ہیں. لیکن بلاول بھٹو کو بھی جناب سلوٹ ہے, خراج تحسین پیش کرتے ہیں. کمال شخص ہے, بہترین کارکردگی دکھا رہے ہیں, اور بہترین طریقے سے جو ہے نا وہ پاکستان کا مقدمہ لڑ چکے ہیں, اور سکسیسفلی دھول چٹا چکے ہیں سفارتکاری کے عمل میں بھارت کو. بھارت جو ہے وہ اب ذلیل و خوار ہوا بنا پھرتا ہے ہر دنیا کے کونے میں, کیونکہ ایک تو منہ کی کھائی, دانت کھٹے ہوئے, ایک تو ہار گیا, اور اس کے باوجود اس کا جو گھنونا چہرہ تھا وہ آ گیا سب کے سامنے. ہاں ہماری ایک ہی شرط ہے, بائی لیٹرل ہوں گے مذاکرات, 4 چیزوں پہ ہوں گے, برابری کی سطح پہ ہوں گے, جنگ بندی پہ ہوں گے, کشمیر پہ ہوں گے, امن پہ ہوں گے, ٹریڈ پہ ہوں گے, پانی پہ ہوں گے. لیکن یہ جو معاملات ہے نا کہ جو چودھری بن کے, تو نو وے نیور. اور دوسری طرف آپ کو ایک اور بات آپ سے شیئر کرتے ہیں جناب, جو خبر ہے لاس اینجلس میں جو احتجاج ہے وہ ڈلاس پوری دنیا میں جو امریکہ کے جو خطے ہیں, امریکہ کے اسٹیٹس ہیں, وہاں تک پھیل چکے ہیں. یہ جو طاقت کے نشے میں چور دھت جو ہے وہ باولا پاگل, وہ جو جاہل ہے, وہ ٹرمپ, وہ اپنے آپ کو اسی طرح نیازی مہاتما بھی یہی کرتا تھا, اس نے ٹی ایل پی کے ساتھ بھی یہی کیا تھا. اچھا میں کبھی کبھی سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہوں کہ سیم اقدامات یہاں ٹرمپ کرتا ہے نیازی والے, یہاں نیازی کرتا ہے ٹرمپ والے. یہ بردر فرام انادر مدر لگتے ہیں مجھے, کہ ان کی دماغی کیفیت, ان کی گندگی, غلاظت, اور ان دونوں کا مقدر سیم ہے. دونوں میں رسوائی لکھی ہے, دونوں نے جناب ایکسٹریمسٹ ہیں دونوں, اور دونوں کے اقدامات ایکسٹریمسٹ ہیں. دونوں ہی جناب اینٹی جو ہے نا وہ آرمی ہے, اور یہ بھی یہ کہتا ہے کہ یہ جج جناب فلاں کے لگائے ہوئے ہیں, جناب فلاں فوج میرے سی یہ کام کرا رہی ہے, فلاں کام خراب کرا رہی ہے. اب اس نے جو ہے وہ تارکین وطن پہ جناب کریک ڈاؤن کیا, کریک ڈاؤن میں اس نے لاٹھی چارج کیا, لوگوں کو مروایا ہے, اور یہ یہی کرتا ہے. اس کا جو اس نے وائٹ ہاؤس پہ اور یہ جو ہل پہ حملہ کروایا تھا, کیپٹل ہل پہ, اور نیازی مہاتما نے جی ایچ کیو پہ حملہ کروایا تھا, جہاں اس پہ حملہ کروایا تھا. تو آپ ان ساری چیزوں کو جو نا تھوڑا کمپیریزن کے ساتھ کمپیریٹیولی دیکھا کریں, انالیسس کیا کریں کہ یہ قوم ابھی بھی نیازی مہاتما کی جناب وہ ابھی بھی کچھ فالوورز ہیں جن کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ویسے جیسے پاکستان میں آپ کو ایک چیز شیئر کرتا ہوں کہ گدوں کی پیداوار جو ہے نا وہیں کانسٹنٹ رہ چکی ہے, یعنی پی ٹی آئی کے لوگ وہیں پہ ہیں. باقی رہی بات جو مویشی ہیں یا آپ کے جو باقی دوسرے لال جانور ہیں, وہ ان کی پروڈکشن بڑی ہے, ان کی جو ہے تعداد بھی بڑی ہے, لیکن یہ جو کتے ہیں ان کی بھی تعداد وہیں کانسٹنٹ ہے, وہیں پہ رہی ہے. اور جناب وہ جو گدھے ہیں وہ بھی ہے. اب میرا مقصد کسی کو کہنا نہیں ہے, باقی اپنی اپنی مرضی ہے, جس نے جو پرسیو کرنا ہے وہ لے لے. لیکن یہ جو حکومت کو شرمندگی دلانے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ جناب آپ کی برآمدات بڑھی ہیں, آپ خود مانتے ہیں, اکانومی بڑی ہے, وہ بھی آپ کی اچھی بات مانتے ہیں, لیکن غربت بھی بڑی ہے, اعداد و شمار میں بڑی ہے. نیازی مہاتما کی پارٹی وہیں کھڑی ہے, 2025 سے 26 بجٹ پیش ہو رہا ہے, اور جناب ان کا کیا فیصلہ ہے, ہم نے ایوان کے اندر اور ایوان کے باہر احتجاج کرنا ہے. اعداد و شمار ان کے پاس ہے نہیں, شعور ان کے پاس ہے نہیں, عقل ان کے پاس ہے نہیں, کیا ہے, غلاظت ہے, گندگی ہے, ڈھیر ہے, بکواس ہے. احتجاج پارٹی نے ہمیشہ اپنا کردار جو ہے نا وہ اسی طرح نبھانا ہے کہ بس بکواس کرنی ہے, غلاظت بکنی ہے, اور کچھ بھی نہیں کرنا, اور صرف یہی کام کرتے رہنا ہے کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے اور کچھ بھی کرنے کو, کہ جناب انہوں نے صرف اپنی اس درندگی